नसल इला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी, मोहतरम व मुकर्रमी आसी गुलाम नबी वानी साहब, सागर नज़ीर साहब, फाउंडर सागर कल्चरल सोसाइटी चोगड़पाटन, मोहतरम बशर जोगियारी साहब, प्रेसिडेंट सागर कल्चरल फोरम चोगड़पाटन, असातिज़ा साहिबान, प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं अपनी तरफ से, अपने स्कूल की तरफ से हमारे इस शुभ अवसर पर दिल की उम्मीद गहराइयों से अपने स्टाफ मेंबर्स की तरफ से, बच्चों की तरफ से आप सबको इस बड़े अवसर पर हैप्पी टीचर्स डे, आज का जो योम असातिज़ा है, आपको मैं दिल की उम्मीद गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा। और सारे जितने भी टीचर्स हैं हमारे यहाँ पे स्कूल में, आपको भी मेरी तरफ से हैप्पी टीचर्स डे। मगर कात कशर पे तो सुबह सुबह मैनेजमेंट की तरफ ऐसे आक शार गुर्दनो अरबन तो शार छो जना दाद दीजो तो ये पता नहीं शार कसम छो तो बगर कोशिश करते हैं शार वादना मुझे वाव सुबह तो मदरसुक वस्ताद अंच दुनवाई कर घर वाव सुबह तो मदरसुक वस्ताद अंच दुनवाई कर घर आखच गुलन फलरावान ब्याख दिलन वजनावान। शार कौन शार जस महजूर साहब शार ये कलाम महजूर साहब तो यम ऑलमोस्ट मित्री गांव इसमें रोजान और वाव सुबुक्त मदरसुक वस्ताद एमच दोनों केर घर आखच गुलन फल रावान ब्याख दिलन वजनावान। हाँ, सो टीचर्स डे के हवाले से मैं कुछ इसका एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो है, कैसे टीचर्स डे इंडिया में, हम हिंदुस्तान की बात कर रहा हूँ मैं, तो हिंदुस्तान में 5 सितंबर को ये दिन मनाया जाता है हर स्कूल में, जो कि हाल ही में हमारे जानियो साहब जो हैं, मोहतरम लोन साहब, उन्होंने भी एक मैसेज ड्रॉप की थी कि हर स्कूल में टीचर्स डे को जोर शोर से हर मनाना चाहिए। और टीचर्स डे के हवाले से मैं डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, एक फिलोसफर, इंडियन फिलोसफर रह चुके हैं, जो कि 2nd प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी रहे हैं, उनका जन्मदिन 5 सितंबर को आता है और 5 सितंबर को ही ये टीचर्स डे जो है मनाया जाता है इंडिया में। तो स्टूडेंट्स या टीचर्स भी इस दिन जो है ऑर्गेनाइज करते हैं, बड़े बड़े इवेंट्स ऑर्गेनाइज होते हैं, फिर चाहे वो कल्चरल प्रोग्राम्स हो या टीचर्स के हवाले से स्पीच हो, या हमारे यहाँ पे शोरा हजरात भी हैं, हमारे जो गुलाम नबी वानी साहब जो हैं, ही इज रिलीजियस स्कॉलर, तो ये भी अपने हमारे यहाँ पे इस प्रोग्राम में अपने ख्यालात से, ज़रीन ख्याल से नवाजेंगे। उस हवाले से यूनाइटेड स्टेट्स में भी टीचर्स जो है ये पूरे हफ्ते को मनाया, फर्स्ट फुल वीक मई में मनाया जाता है नेशनल टीचर्स डे, और खासकर ट्यूसडे को ज़्यादा जोर शोर से मनाया जाता है। वर्ल्ड टीचर्स डे ग्लोबली देखें तो 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। इंडिया में 5 सितंबर को, पूरी दुनिया में 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। और वर्ल्ड टीचर्स डे जो यूनेस्को ने इसको ग्लोबली मनाने के लिए जो कहा है वो है 5 अक्टूबर, और ये इसमें एक्नॉलेज किया जाता है हमारे टीचर्स के राइट्स को, हमारे टीचर्स के रिस्पॉन्सिबिलिटीज को, हमारे टीचर्स का जो इम्पैक्ट जो है सोसाइटी में, उसका इम्पैक्ट भी इसमें गिना जाता है, दर्शाया जाता है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के एक शेर से मैं यहाँ पे आपके खिदमत में पेश करना चाहूँगा। एक शेर है उनका, शेख मकतब है एक इमारत गर,
शेख मकतब है कि इमारत घर जिसकी सन्नत है रूही इंसानी। तो ये दिन जो है, इसमें इस दिन जो है टीचर्स के हवाले से टीचर्स का क्या रोल बनता है और हमारे बच्चों पे जो स्टूडेंट्स होते हैं उन पे क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज आयद होती हैं टीचर्स के तय। मुझे अभी भी याद है, इस वक्त मुझे याद आ रहा है मेरे जो ऑल टाइम फेवरेट टीचर जो है मोहतरम, ही इज फ्रॉम फतेहगढ़। तीसरी जमात में उन्होंने कुछ क्वेश्चंस मुझे याद करवाए हैं, आप चाहो तो मैं आपके सामने अभी भी सुना सकता हूं। मोहतरम वजीर साहब, वजीर लोन साहब जो ही फ्रॉम फतेहगढ़, इस्लामिया मॉडल हाई स्कूल अभी है, उस जमाने में वो मिडिल स्कूल था मलपुरा में। आई वॉज इन 3rd स्टैंडर्ड, तो उस टाइम पे उन्होंने कुछ डेफिनेशन जैसे रेस्पिरेशन, इस वक्त भी मैं इस वक्त आपके सामने सुना सकता हूँ। द प्रोसेस ऑफ ब्रेक डाउन ऑफ फूड, द स्टोर्ड एनर्जी इज रिलीज्ड एंड कार्बन डाइऑक्साइड इज प्रोड्यूस्ड, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड रेस्पिरेशन। ये अभी भी याद है मुझे। इस वक्त में 35 साल का हूँ, आप सोचो 3rd क्लास में 3rd स्टैंडर्ड में मुझे सर ने वो डेफिनेशंस याद करवाई। इसके साथ साथ और एक मुझे इस वक्त याद आ रहे हैं उनका, जो उन्होंने हमें याद करवाया था क्लासरूम में, ग्रीन रेवोल्यूशन in the field of agriculture. Great studies have been made. The yield of many crops, particularly wheat and rice, has increased. Today we are self-sufficient in food. These changes in agriculture have been named green revolution. कुछ उस्ताद साहिबान ऐसे भी हैं जिनके बारे में हमें बाद में पता चला कि तुम ऐसे जाड़ नखवाला। मैं दोनों पहलू आपके सामने बयान करना चाहूंगा। एक तरफ के उस्ताद यमो यथ काबिल बनवास कि तो ब्रेकिंग चुस बे हकान चंद अल्फाजों में आज इस टीचर डे के शुभ अवसर पे आपके सामने जो भी पेश किया मुझे वकीनस थी याद। 5th क्लास 6th क्लास में मैंने एग्जाम में क्वालिफाई किया था JNV शाहकोट में, विद्यालय पढ़े। तो वहां पे एक टीचर थे, हमारे प्रिंसिपल साहब थे मोहतरम RK वर्मा साहब। तो वर्मा साहब जो थे मॉर्निंग असेंबली में वो अटेंड करते थे असेंबली। तो एक दिन मुझे उन्होंने असेंबली में प्लेज रखा था। प्लेज वो ऐसे प्लेज होता है, वो इंडिया इज माय कंट्री, आई लव माय कंट्री एंड आई एम प्राउड ऑफ इट्स रिच एंड वेराइटी हेरिटेज, आई शैल ऑलवेज स्ट्राइव टू बी वर्दी ऑफ इट। इस तरह का वो प्लेज था। मैं याद कि मैं उस इतकन थर गसा था। और वो टीचर जो है उन्होंने मुझे हॉकी से मारा। हॉकी से मुझे पिटाई की गई मॉर्निंग असेंबली में। मैं दिन भर रो रहा था, दिन भर में रो रहा था। वो भी एक उस्ताद थे, बेहाक उस्ताद आई थी मॉडल स्कूल मलपुर। शायद इस वक्त अगर मैं थोड़ा सा सोशल मीडिया के हवाले से मैं बात करना चाहूंगा, अगर मैं थोड़ा सा भी अपनी सोसाइटी के तय कुछ कंट्रीब्यूट करने की कोशिश करता हूं, शायद उसका बीज जो है वो इस मदीन साहब ने मेरे दिमाग में आज से 20-25 साल पहले बोया था। एक एनुअल डे था। एनुअल डे में मदीन साहब ने मुझे रखी थी प्रोग्राम मेरा जो था, इट वाज सुर्खियां। उस जमाने में सुर्खियां बड़ी चलती थी इसमें रेडियो पे। विद द पैसेज ऑफ टाइम ग्रेजुएशन हुई, पोस्ट ग्रेजुएशन हुई। भवन पजर की मैं पता है कि मैं अगर का इंसान मैंने समझ कुछ टैलेंट छु मैं पता है अल्लाह ताला हजर नजर थे मैं पता है। ये हकीकी में अगर आप बच्चों को लग रहा है ना मंजूर साहब तूफान क्या था, मैं बिल्कुल अभी भी खुद को स्टूडेंट ही समझता हूँ, मानता हूँ। वो स्टूडेंट है, मैं अभी भी पढ़ाई कर रहा हूँ। मैं अभी भी बैसित तालिब इल्म जो है अपने बड़ों से, खासकर गुलाम नबी वानी साहब हैं, बशीर साहब हैं, सागर साहब हैं, इनकी खिदमत में अक्सर व बेशतर जाया करता हूँ और फैज़याब होता हूँ। बस यही कोशिश था कि बगस कानत का नौ का हेचो तिकाज कि दपान सो इंसान प्रोग्रेस करना उस पगलुक दो इसकी दो निश बेहतर कोशिश करे करना। कल का दिन आज के दिन से बेहतर होना चाहिए। आज जो हमने गलतियां की वो कल नहीं होनी चाहिए।
شام آسا بہن پتہ چونا کشر پہ تب سو بیب مشر پیون پنی خود کی غلطیوں کا احساس خود کے جو لوپ ہولز ہیں خود کی جو کمزوریاں ہیں تم چھ انسان سے پان سے پتہ پانے ہر ایک انسان سے پن کمزوری ہوں پتہ پتہ پنس پان سے محاسبہ کرن پنس پان سے من ہی من میں پھر چاہے وہ آپ مسجد میں بھی کر سکتے ہو یا اپنے گھر میں بیٹھ کے بھی کر سکتے ہو. میں اکثر و بیشتر خود سے باتیں بھی کرتا ہوں پھر مجھے بعد میں پتہ چلا یہ وریا ذہین انسان چاہتا تم چاہتا پانسی سے کت کرا ذات کت چنا ایسا کریں کہ نہیں تو سماج جو ہے وہ سمجھے گا یہ شکومت ہمیشہ ناٹ ڈیل کے ہوئی تھی. اکثر و بیشتر میں باتیں کرتا رہتا ہوں خود کے ساتھ یا جتنے بھی ٹیچرز ہیں یہاں پہ اگر میں کوئی پرسنالٹی یہاں پہ آتی ہے میں بات کرتا ہوں تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ میں ماں کر کا غلط میں ماں کر کا فیدر کا میں I used to مطلب cross check myself each and every day ہر دن. پھر چاہے وہ میں کوئی پروگرام ریکارڈ کرتا ہوں یا کسی بھی انسان سے بات چیت کرتا ہوں میں 10 بار سنتا ہوں. میرے گھر پہ میری وائف جو ہے یا میرا بھائی جو ہے تم کان کڑا پانس 10 بار آپ سنتے ہو نا مجھے ریپیٹ کرنا دراصل یہ موجود کہ آج اگر میں یہ الفاظ تل تراو کرنس مز غلطی پگہ گژھِ نہٕ یہ غلطی گژھن کی دراصل چھُ تٔمۍ سٕے وستاد ونان کہ پنن پان کراس چیک کرن پن پان کریکٹ کرن پن پان دو کو دو بہتر بنا. یت مزن اگر چیس گیم ہز ایگزامپل دن بہ یت مزن سو چیک میٹ خود کو خود ہی چیک میٹ دینی چاہیے. تو بہرحال پروگرام کھینچنے میں زیادہ برونکن کے کہ یت مزن اس خاص یہ مہمانان آز أزکِس پروگرامس مزن یمو أزکہِ سٲنِس یتھ پروگرامس مزن اور بہٕ چھُس تہہِ دِلہِ سۭتۍ بیٚیہِ تُہُنٛد استقبال کران اور بہٕ چھُس تُہُنٛد مشکور ممنون تُہۍ کوٚڑوٕ پنُن قۭمتی وقت کیازکہِ تُہُنٛد وقت چھُنہٕ أکِس عام انسان سُنٛد وقت آسان کینٛہہ. عام انسان چھُ آسان وانہٕ پیٚنٛجو پٮ۪ٹھ ہپٲرۍ یپٲرۍ یِمن ہُنٛد وقت چھُ واریاہ قۭمتی اور بہٕ چھُس توقع یہی تھاوان بچن نش تہِ وستادن نش تہِ کہ تُہۍ گٔژھِو غور سان یِمن ہٕنٛز کتھ بوزٕنۍ تِکیازِ یِم آیہِ واریاہ دوٗرِ پٮ۪ٹھ اَسہِ نِش اور یہ 60 سال 50 سالوں کی ان کا ایک اپنی زندگی کا ایک تجربہ ہے. یت مزن محترم آصف غلام نبی وانی صاحب چھِ یمو چھُ اکھ ٹینیور دیُتمُت 30-35 سال انہوں نے ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن میں ہی دی بطور بحیثیت ایک استاد کا انہوں نے فریضہ انجام دیا اور 40 years and 3 months 40 ؤری تہٕ 3 رٮ۪تھ دِتۍ تٔمۍ ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشنس منٛز بحیثیت استاد. کتنا آپ سوچو میں بچس تون پرنسپل سار تہ 40 وُہر کی میں گژھن وہی 5 ؤری تہ گژھٕ بہٕ 40 وُہر اتنا تجربہ ہے وانی صاحب کا بحیثیت ایک استاد. آپ سوچو کتنی گریٹ پرسنالٹی ہے. بشیر صاحب کے حوالے سے یہ کہنا چاہوں گا بشیر صاحب جب بھی ان کے پاس جاتا ہوں تو میرا دل کھول کے بیٹھتے ہیں منظور سے بحث چائے شمو باقی جتنے بھی جو ہماری بات چیت بھی ہوتی ہے وہاں پہ اب ان کی دکان پر اکثر بیشتر ان کے پاس میں جایا کرتا ہے یا ان کے گھر پہ بھی ہمیشہ سائم سے دروازہ جالس بگر پنن کا مین خطر یا میں سید اگر تو احمد آج کن ساتن کا غلطی سے تھے نام تو بشیر صاحب ہمیشہ ہم سے دروازہ سائن خطر سے یا اس کا رکات محترم ساگر صاحب جو ان کا بھی ایک نام ہے انہوں نے برانڈنگ کی اپنے نام کی اور ان کی ایک فیس ویلیو ہے ادبی دنیا میں خاص کر اگر اس جموں کشمیر مز کرو اس کا ساگر کلچرل فورم چکر پٹن یمیک اخ ناو اور میں باسان 100 بد 100 بد پروگرام آسان ون تھی گمت ان ہندس یت ادبی سنگھٹنا تر بے ہندوستان 100 بد 100 بد پروگرام اور 100 بد 100 بد تم شعرا حضرات تم قلمکار یم انسنگ ہیروز یمن نہ زانن گوس اللہ تعالیٰ کرو تو تم پتن دس تمچ پہچان دس تمس انسانس سو کتابی شکل مز روز سہ پتہ زندہ مرنے کے بعد بھی سہ شاعر یا سہ رائٹر سہ ہسٹورین یا قلمکار ونو سہ ساگر صاحب کریڈٹ گژھان یوتھ میون پن ذاتی آبزرویشن ٹیچرز ڈے کے حوالے سے میں آپ کے سامنے عرض کر رہا تھا کہ کن کن ٹیچرز نے مجھے انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا, کن کن ٹیچرز نے مجھے ہاتھ میں پینسل پکڑ کر ABCD لکھنا سکھایا, کن کن ٹیچرز نے مجھے
JNV शाहकोट में, मुझे हिंदी नहीं आती थी, वहां पे एक टीचर थे रतीश कुमार सर, ही वॉज फ्रॉम केरला के थे। उनको तो बहुत वक्त से वो कश्मीर में बहुत सारे जो स्कूल्स में पढ़ाया करते थे, तो रतीश सर को कुछ कश्मीरी अल्फाज भी याद हो चुके थे। वो हमेशा कहा करते थे मगरमच्छ या मगरमच्छ कूट कूट के चटनी बना दूंगा, इस तरह के वो हमें क्लासरूम में सबसे कमजोर बच्चा हुआ करता था उस वक्त। मरियम मतलब वो जो मरा हुआ आदमी हो, मैं थोड़ा सा मतलब सेहत के हिसाब से वो थोड़ा वीक, कमजोर हो सकता। तो इसके साथ साथ मैं जब मैं अपने घर की बात भी करना चाहूँगा। अपने घर में मेरे माँ बाप ने भी बड़ा एक कंट्रीब्यूशन है उनका। मेरे वालिद मोहतरम बशीर अहमद रदर साहब, वो अभी बहसत उस्ताद ही पिछले साल लास्ट ईयर वो रिटायर हो गए डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन से। मेरी माँ जो है वालिदा मोहतरमा, तो उन्होंने कोई क्लास नहीं पढ़ी है, लेकिन मेरी नजर में अगर मुझ में थोड़ी सी भी, अगर आपकी नजरों के सामने, अगर आपकी नजर में कोई काबिलियत नजर आ रही है, इसका सारा श्रेय में मुझे लग रहा है मेरी मम्मी को मिलना चाहिए। मुझे अभी भी याद है कि क्लास थी, लेकिन ऐसे जॉइंट फैमिली के हम लोग ऐसे 100 भाई बार नहीं था, हम और 4 थे हमारे, जो मेरे जो कजिन्स थे। पता से चीर ऐसा दान बजनते सर, उसकी ड्यूटी थी कि दान बजनते पता से गैरिक बना के सही वर्क अगर फिर कि शोगुन जो दान बजे प्रोग्रेस शोगुन। फिर मेरी मम्मी की ड्यूटी लगती थी, वो हमेशा वहां पे हमें नजर रखती थी हम पर कि अम्मा गर्म पान में कथ अम्मा लगड़ी शुरू ऐसा लड़ाई थी करा सुते की आगे की चलावन वगैरह। तो वो हमेशा हमें नजर रखती हो। 10 बजे तक वो नीटिंग किया कर, नीटिंग मतलब को सस बनियान आसा बना थी, इसका योरस नजर था वो एस्पेक्ट ऐसा मालूम पता है कि तेम चुना क्लास में हमें नहीं मालूम। उसके साथ साथ उनको बहुत सारे ऐसे स्किल्स हैं जो मैं आज के वक्त में जो कॉलेजेस में भी प्रमोट किए जा रहे हैं, नीडल वर्क, शॉल या कलीन काम वगैरह, इस तरह बहुत सारे काम उनको आते हैं। तो मेरे माँ बाप की भी, उनका भी बड़ा एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है मुझे आपके सामने यहाँ तक पहुँचाने में, बहुत बड़ा हाथ है उनका। तो मैं शुक्रगुजार हूँ उनका कि मेरे जैसे माँ बाप, मतलब मुझे लगता है कि मेरे बहुत सारे दोस्त ऐसे वो हमेशा शिकायतें करते रहते अपने, खासकर मेरे फजल से अपने पापा के हवाले से, या वरिया आसन टाइम मीन्स वाल से बस आसन जाना। बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा भी कि ये मूड आसा वगैरह ये अच्छे मत, बल्कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं। हमेशा मुझे आज़ादी दी, हमेशा मुझे उन्होंने पीठ थपथपाई। जिस काम में मैं मर गया, उनका एक बड़ा हाथ था उसमें कि नहीं बेटा आप करो जो आपकी मर्जी, जो आपका मन करे। और अल्लाह ताला के फजल करम से हाल ही में इसी साल जनवरी 2024 4 जनवरी को मेरा जब PhD अवार्ड हुआ, तो उसमें मेरे जो प्रोफेसर भी हैं वो डॉक्टर अनुपमा देशराज के नाम से एक सुपरवाइजर है, हमारे हेड ऑफ डिपार्टमेंट भी हैं पे हमारे रिसर्च इंस्टीट्यूट में, गवर्नमेंट विदर्भ इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज ह्यूमैनिटीज। तो रिसर्च इंस्टीट्यूट में मैडम देशराज का भी बड़ा शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उनकी काविशों और उनकी जो मेहनतों का नतीजा हमेशा मुझे, आपको यकीन नहीं होगा, मुझे पिटाई भी लगी। उन्होंने पिटाई भी की, PhD के दौरान पिटाई भी की उन्होंने, लेकिन उनकी पिटाई जो थी ऐशो अक्सर बेशर अगर कुन साधन कस अथ वज गस किस बस्तादस बेगदोश आसा पेरेंट वोतमुत सुश कानून बोझना नहीं जी आपको ये दारा लगेगी, पुलिस केस होगा, मीडिया वगैरह। मैं बसा एक जमाना था मेरे वक्त में भी उस्ताद से चोब से दीवार लाया तो वना योस बात ऐसा कुछ बोलते थे वो, कश्मीरी में कहावत है वो, मुझे याद नहीं आता। हाँ, उस्ताद से लत के बाद, शुक्रिया बशीर साहब, उस्ताद से लत के बाद वाकई में उन्होंने बहुत मेहनत की मुझ पे। उनकी सुपरविजन में जब MPhil में मेरा एडमिशन हुआ था, तो उसके बाद
ان کی سپرویژن میں انہوں نے ہیلپ کی. بی ایڈ وغیرہ وہ بھی میرا باہر سے ہی ہوا ہے. تو 2 سال بی ایڈ کرنے کے بعد انہوں نے پی ایچ ڈی میں تقریباً 5 سال لگے مجھے پی ایچ ڈی کمپلیٹ کرنے میں. تو آج جو کچھ بھی ہوں والدین استاد یہ دونوں کا ہاتھ ہے. مجھے منظور احمد سے ڈاکٹر منظور احمد رتھر بنانے تک بہت سارے ایسے ٹیچرز, کیونکہ میں بھی کچھ سالوں سے بحثیت ایک استاد کا فریضہ انجام دے رہا ہوں. اسی ناروا میں اس سے پہلے میں ایک اسکول میں بحثیت ایک خادم ہی وہاں پہ میں ہیڈ آف دا انسٹیٹیوٹ کام کر رہا تھا. اس اسکول میں بھی پچھلے 6 مہینے ہو گئے مجھے ایز اے پرنسپل کام کر رہا ہوں. سو کچھ ٹیچرز ایسے بھی ہوتے ہیں, خاص کر پرائیویٹ اسکولس کی بات کرنا چاہوں گا کہ یمن گھر آسان کما کارا کہ پتہ ونان اس گھو حالس پرائیویٹ اسکولس پڑھنا. ایسے بھی کچھ ٹیچرس ہیں, ایسے بھی کچھ ٹیچرس میری نظر میں پچھلے کچھ سالوں سے ہیں جن کو میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ وہ ٹیچر بائی چوائس نہیں ہے, بائی چانس کہہ سکتے ہیں ان کو. میں اپنی ذاتی ایک رائے بتانا چاہوں گا کہ میں ویسے تو اس استاد کا فریضہ اگر اس وقت انجام دے رہا ہوں وہ میں اپنے بائی چوائس, میں نے خود یہ استاد کا جو منصب جو ہے, استاد کا جو پروفیشن ہے, ٹیچنگ پروفیشن جو ہے, یہ خود میں نے چنا ہے. اور ایک انسان آسان 3 مول, کس مول سے آسان 3 مول, 3 باپ ہوتے ہیں ایک انسان کی. ون از بایولوجیکل فادر جس کو بولتے ہیں, پن مول امس بابا ونان, ٹاٹیا ونان, ابوجیا ونان, ابا ونان, بابا جی ونان, تمس ونان بایولوجیکل فادر, وہ اپنا باپ ہوتا ہے, وہ اخ مول. دا سیکنڈ فادر جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ٹیچر. دوم مول وستاد. وہ 3 مول سے بڑا ہو جاتا ہے انسان, جب شادی ہو جاتی ہے تو اس وقت جس کو فادر ان لا بولتے ہیں, فادر ان لا سونا کشک پہ ٹھہرا. یہ 3 باپ ہوتے ہیں ایک انسان کی. تو پہلے زمانے کے ٹیچرز اور آج کے زمانے کے جو ٹیچرز ہیں بس یہی فرق ہے. آج کے وستادس اگر چندس مز اتراؤ تو تچ نیرا ماچس تو سگریٹ. یہ بات بالکل درست ہے. میں ہر ایک استاد کی بات نہیں کر رہا, ایسے تھے استاد میں کہہ رہا ہوں بون ہر کا استاد چھو, لیکن اکثر و بیشتر بہت پنن وستادن تہ ونان کہ یہ پیر میری دی, یہ سن کا پیر میری دی پتہ اخ پیرنٹ یہ پنس بچس کران اندر تہ حوالے کران وستادس. پتہ سہ وستاد سندس خدمت مز آسان سہ بچہ, تم سز ساری زندگی ہز نشوونما, کھانے پینے سے لے کر پڑھائی تک سارا. آپ نے اردو میں بہت سارے جو ایسے شعراء حضرات ہیں تمن آسان مضمون اگر تم ایسے وچھو تو ابتدائی تعلیم گھر سے حاصل کی. ابتدائی تعلیم گھر سے حاصل کی مطلب کیا چھو تو میں اس گھر ہی ہوم ٹیوٹر ہی بننا چاہیے, جو گھر ہی آتے تھے استاد صاحبان جو ان کو گھروں پہ آ کے پڑھایا کرتی تھی. تو پرانس وقت کس استاد سو چندس مز آسان شراک یم شراک سدن سو پران وقت اس آسان مشق لکھن نار قلم یاد ونان چیز جو ریڈ جس کو بولتے ہیں, جس کی بانسری بھی بنتی ہے. تم نار قلم ست مشق لکھنا یا تمے نار قلم ست کتابن پہ خوش خط ون سہ تمے نار قلم ست لکھنا. سو ایسے وستادس گھس آسن ام چیزوں کا خیال کہ سہ گھس بچہ سنز لیول مطابق واتن, اور بچوں کی لیول تک آنے کے لیے اس کو اپنی ساری جتنی تمس آس پنہ جائے بچس ہائیلی کوالیفائڈ, میرے پاس ڈگریز ہے, اگر نہ سہ بچ سز لیول تھی ووت سہ ٹیچر کی, مے باسان سہ ٹیچر چھن کھانا تہ حق تھوان پنس ٹیچر ونس. تو یمے کلماتوں سے نمبر 2 نش وداع. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.